मैं तो समझदा हूं 2 बजे पहुंचन वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह अपने वक्त भी पहले आ गया। तो मेरे ख्याल है बगैर कहीं ताखीर के एक तिलावत सुन नमाज जुहर पढ़ते हैं उसके बाद इंशाअल्लाह बल सिलसिला जारी थी वैसी उस वादा फरमाओ बेटे रा खतीब अहले सुन्नत हज़रत मौलाना कारी अब्दुल करीम साहिब आप भी तशरीफ गिरना है। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमावे बगैर के ताखीर दे मैं उन तिलावत कलाम पाक वास्ते दावत देसा ज़ीनतुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा अल कारी अल मुकरी वजी दीवान साहिब तेरे जो मिस्र तो तशरीफ गिरना है तुसा नारा अगर उच्चा सुनाओ तो वल मैं मारा अल्लाह तो खुश रखे स्पीकर ते खड़े थे वल आवाज ऊंची वैसी मैं स्पीकर तो चले वल तुसा फैसला तक कर आवाज के लिहाजा नारा जरा ज़ौक नाल सुने सुना ते ज़ौक अली तिलावत सुन नारे तकबीर। हज़रत मौलाना कारी गुलाम यासीन मेरवी साहिब स्टेज ते तशरीफ के 9 वेला देवण दा टाइम आ गया। कारी अल्लाह रखे साहिब किसी कमाई वदे आओ अज देओ ए देवण दी हारे आओ स्टेज ते तशरीफ लाओ माशाअल्लाह जल्दी आओ जरे कल वाले प्रोग्राम दे परसों वाले पैसे अज नहीं गोल छुड़ाए बल दोबारा ऊंची आवाज नाल नारा सुनाओ नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारा बस्ती कोटली जदीद अलकारी अलमुकरी वजी दीवान साहिब रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا وكان رسالات الله
ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى ما سبحان الله سبحان الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكفى
ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما سبحان والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما وكان سلام وأعد لهم أجرا كريما
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تسلم. ولا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا لا إله إلا الله لا الله
بسم الله وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين فلقد حمل العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر
أولئك